सब्सक्राइब कीजिए तिरंगा स्टूडियो एंड फिल्म्स चैनल को, बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट इस्लामिक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। उस नबी के सफर का क्या आलम होगा। तो हुजूर अलैहिस्सलाम अपने रब के कुर्बे खास के अंदर गए और जाकर वहां पर रब से राजो नियाज की बातें हुई और जो है कई एक वहां से ताइफ आका अलैहिस्सलाम को मिले। अब जो है लोगों का इसके अंदर इख्तलाफ है कि हुजूर अलैहिस्सलाम को जो है अपने रब की ज़ियारत हुई या नहीं हुई, अपने रब की ज़ियारत हुई या नहीं हुई। कुछ लोगों का मौक़िफ़ यह है कि हुजूर ने जो है अपने रब को नहीं देखा, सिदरा पर जिब्रील को देख के वापस आ गए। अगर जिब्रील को देख के वापस आ गए तो फिर मेराज मूसा और हुजूर अलैहिस्सलाम की मेराज में फर्क क्या हुआ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी दीदार ना कर सके और हुजूर भी दीदार ना कर सके, तो फिर इसमें और उसमें फर्क क्या हुआ। अगर जिब्रील ही को देखने गए थे तो जिब्रील तो 26,000 मर्तबा हुजूर की चौखट पे आया था, वो तो रोजाना हुजूर की चौखट पे जो है दस्तक दिया करते थे। तो अपने रब के कुर्बे खास में गए और जब रब के कुर्बे खास में गए तो रब ने कहा या मोहम्मद अना व अंता व मा सिवा जालिक खलक़तु लि अजलिक। मेरे महबूब आज एक तू है एक मैं हूं और उसके अलावा जितनी चीजें मैंने सब तेरे लिए पैदा की। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जवाब में कहा अल्लाहुम्मा अंता व अना व मा सिवा जालिक तरकतु लि अजली। पाक परवरदिगार आज एक मैं हूं एक तू है और जितनी भी चीजें तूने मेरे लिए पैदा की हैं वो सारी मैं तेरे लिए छोड़कर तेरे पास आ गया, सब मैं छोड़ आया हूं तेरे पास आ गया हूं। और फिर ये तमाम चीजें इमाम जो है ज़हबी ने लिखा है, इमाम बहकी ने लिखा है, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को इतना कुछ अता किया कि झोलियां भर दी। हमारी नजरें उसका अहाता नहीं कर सकती, हमारी नजरें जो हैं हमारी अकलें उस चीज को गिन ही नहीं सकती, शुमार में आ ही नहीं सकती। और फिर जब ये सब कुछ देने के बाद अल्लाह ने इरशाद फरमाया बिनिस्बती इलैका शर्रिफ नी महबूब, अब तू मुझे ये बता जो है बिमा उशर्रिफुका या अहमद। अल्लाह तबारक व तआला ने ये इरशाद फरमाया बिमा उशर्रिफुका या अहमद। महबूब ये तो मैंने अपनी तरफ से दिया, अब जो है तू बता तेरी क्या ख्वाहिश है। अब 1 मिनट के लिए मैं आपको सवाल का जो है मौका दे दूं, भाई आप कोई चीज जो है सवाल कर सकते हैं, मुझे इख्तियार दिया जाए तो बंदे के सवाल से उसकी जहनी अप्रोच जो है वो पता चल जाएगा, इस बंदे की लियाकत कितनी है, इसकी सोच कैसी है। बंदे के सवाल से उसका मर्तबा पता चल जाता है, इसमें हैसियत कितनी है। जब रब ने कहा बिमा उशर्रिफुका या अहमद, मेरे महबूब मांग तू क्या मांगना चाहता है। तो हुजूर ने अर्ज किया महबूब मेरे पाक परवरदिगार बिनिस्बती इलैका शर्रिफनी बिल अबूदिया। पाक परवरदिगार मैंने हर जगह तुझे अपना रब कहा, ताइफ के बाजार में पत्थर खाते हुए, मक्के की गलियों में कूड़ा अपने जिस्म के ऊपर लेते हुए, लोगों से पत्थर खाते हुए, सजदों में, रुकू में, मिना में, अरफात में, जहां भी मैंने कहा तुझे रब का, आज तक मैं तुझे रब कहता आया हूं। मालिक तू भी तो कह दे कि मैं भी तेरा बंदा हूं। तो महबूब ने ये ख्वाहिश की मालिक तू मुझे बंदा कह के पुकार। तो अल्लाह ने उसी का तज़किरा जो है सूरह बनी इसराइल के अंदर कह के महबूब को पुकारा सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही। ये हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो है अल्लाह तबारक व तआला से ये जो है अरीज़ा पेश किया था। अब जब हुजूर मेराज की रात जाके वापस आ गए तो ये तो बहुत बड़ी बात थी। जब लोगों को पता चला, खास तौर से कुफार को, अबू जहल ने बाकायदा एक ढोलची बुलाया, ढोल बजाने वाला, और जो गली गली के अंदर जा जा के बजा बजा के लोगों को इकट्ठा करता, फिर कहता देखो आज जो है वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत बड़ा ऐलान कर रहे हैं कि मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा और अपने जो है 18 लाख किलोमीटर जो है 18 लाख साल का सफर जो है मैं रात के थोड़े से हिस्से में तय कर आया। क्या ये भी कोई बात मानने वाली है। लोग ठट्ठा उड़ाते, मजाक उड़ाते, वो खुश होता। इसी कश्मकश में हजरत अबू बकर सिद्दीक से मुलाकात हो गई। हजरत अबू बकर सिद्दीक से कहा अबू बकर अगर कोई इंसान ये कहे रात के थोड़े से हिस्से में मैं मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा जा आया, क्या ये बात कोई मानने वाली है।
حضرت ابو بکر صدیق نے کہا نہیں یہ بات تو ماننے والی نہیں ہے. اس نے پھر پوچھا اگر کوئی کہے کہ میں جا کے آیا ہوں تو؟ حضرت ابو بکر نے کہا اگر بندہ جائے تو 1 مہینہ جاتے ہوئے لگتا ہے 1 مہینہ آتے ہوئے لگتا ہے, اگر چھو کے بھی آئے تو 2 مہینے چاہیے, یہ بات ماننے میں نہیں آتی. جب حضرت ابو بکر نے اس چیز کو برجستہ کہا تو اس نے سوچا لوہا گھر میں جلدی کروں ہتھوڑا مار دوں, بات جو ہے وہ ٹھکانے پہ بیٹھے گی. اس نے کہا پھر تیرا محبوب ہی تو کہہ رہا ہے. اب حضرت ابو بکر صدیق کی عظمت پہ قربان جائیے, آپ نے یہ نہیں ارشاد فرمایا بھئی میں جا کے مشورہ کروں گا, میں پوچھوں گا حضور سے حضور نے ایسا کہا ہے کہ نہیں کہا ہے. حالانکہ ابو جہل 1 نمبر کا جھوٹا بندہ تھا, جیسے ہی اس نے کہا تیرا محبوب ہی تو کہہ رہا ہے, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اگر میرے محبوب نے کہا ہے تو انہوں نے سچ کہا ہے, میں اس کی تصدیق کرتا ہوں, میں اس کی تائید کرتا ہوں. ابو جہل نے کہا ابھی تو کہہ رہا تھا کہ بات ماننے میں نہیں آتی. تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا وہ کوئی تو نہیں ہے نا, وہ تو اگر اس سے بھی عجیب کہیں تب بھی ماننے میں آتا ہے. فذالک سمیا صدیق, علماء لکھتے ہیں جب سے آپ نے معراج کے واقعے کی تصدیق کی آپ کا لقب صدیق اکبر پڑ گیا ہے, اس دن سے آپ کا لقب صدیق اکبر پڑ گیا ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے رب کے پاس سے پلٹے تو 50 نمازوں کا تحفہ لے کے پلٹے. اب اصل موضوع جو ہے میرا یہاں سے شروع ہوا. 50 نمازوں کا تحفہ لے کے پلٹے, چھٹے آسمان پہ آئے, حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. کہا کیا ملا؟ کہا 50 نمازیں ملی ہیں اور اگر بندہ ناپاک ہو جائے تو 7 مرتبہ جو ہے غسل کرنا ملا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں بنی اسرائیل کا تجربہ رکھتا ہوں, تمہاری امت نہیں پڑھ پائے گی, اپنے رب کے حضور واپس جائیں, تخفیف کی گزارش کریں. حضور واپس گئے, 5 نمازیں کم ہو گئی اور باقی دوسری چیزیں تھیں ان میں بھی تخفیف ہو گئی. پھر واپس آئے, پھر حضرت موسیٰ نے عریضہ کیا, اسی طرح علی ھذا القیاس 9 مرتبہ گئے. جب 9ویں مرتبہ آئے تو حضرت موسیٰ نے پھر کہا اتنی بھی آپ کی امت نہیں پڑھ پائے گی, اتنا بھی آپ کی امت نہیں پڑھ پائے گی, 1 مرتبہ اور جائیں. حضور نے کہا اب میرے رب سے مجھے حیا آتی ہے, اب میں اپنے رب کے حضور حاضر نہیں ہوں گا, یہ جو مجھے تحفہ ملا ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا. کیونکہ عادت باری تعالیٰ یہ تھی ہر مرتبہ 5 نمازیں کم ہوتی تھی, اس مرتبہ بھی جاتے تو نمازیں اللہ تبارک و تعالیٰ تخفیف کر دیتا. اب یہاں پر 2 باتیں میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. کیا رب کے علم میں یہ بات نہیں تھی کہ نمازیں آخر 5 ہی رہ جانی؟ رب کو معلوم تھا یا نہیں تھا بھئی نمازیں 5 ہی رہ جانی ہے؟ اس کا علم تو ہے, وہ تو قدیم ہے, اس کا علم تو بڑا وسیع ہے. جب اس کو معلوم تھا کہ نمازیں 5 ہی رہ جانی ہے تو اس نے دی کیوں 50؟ اس نے 50 دی کیوں؟ اس کو جب پتا تھا آخر میں 5 رہ جانی ہے تو 50 دی کیوں؟ اگر پہلے سے ہی 5 دے دیتا تو لوگوں کو عظمت مصطفیٰ کا پتہ کیسے چلتا؟ لوگوں کو جو حضور کی عظمت ہے اس کا کیسے پتہ چلتا؟ اور لوگوں کو پتہ کیسے چلتا کہ محبوب کی محبوبیت کتنی ہے, اللہ کی بارگاہ میں حضور کا مرتبہ کتنا ہے؟ تو آپ کے صدقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے 5 نمازیں کر دی. اور ایک بات اور, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ کی باتیں تبدیل نہیں ہوتی. لیکن یہاں پر بظاہر 9 مرتبہ نمازوں میں کمی ہوئی ہے, 9 مرتبہ نمازوں میں کمی ہوئی ہے, تو یہاں پر تو 9 مرتبہ باتیں چینجنگ ہوئی ہیں. تو اللہ نے دوسرا ضابطہ دے دیا, جو ایک کرے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس کے بدلے 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے. تم نمازیں 5 پڑھو گے, ثواب میں تمہیں 50 ہی کا دوں گا, اس میں تخفیف نہیں ہوگی, اللہ کی باتیں بدلتی نہیں ہیں. تو یہ تحفہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لے کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام آئے, اور آج امت نے سرے سے نماز کو چھوڑ ہی دیا ہے. ہماری آج کی اس رات میں جمع ہونے کا مقصد یہ ہے, جو اس مقدس رات میں ہمیں تحفہ ملا تھا کتنے حد تک ہم اس کو تھامتے ہیں, کس حد تک جا کے ہم اس کے پابند ہوتے ہیں. اتنا عظیم تحفہ ملا, یہاں تک ارشاد فرمایا گیا الصلاۃ معراج المؤمنین, نماز مومنین کی معراج ہے. اور حضور نے یہاں تک ارشاد فرمایا جس نے نماز قائم کی اس نے دین کو قائم کیا, اور جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے دین کو منہدم کر دیا, دین کو ڈھا دیا.